السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. لام يا سبر لي، لام سبر لا، ليلة تلام بيشتل، ليلة قاف دال زبر قد، ليلة القدر را سيري، ليلة القدر وقفا، ليلة القدر. همزة خا زبر أخ، را زبر را، أخر، جيم زبر جه، أخرج، تلام زير تل، أخرجت ال. همزة را زبر أر، ضاد بيش غو، أخرجت الأرض أخرجت الأرض وقفا، أخرجت الأرض. ميم نون زير من، همزة ها زبر من لام لام زير لل، من أهل كاف زير की, تا खड़ा ज़बर ता, किताब ज़ेर बी, मिन अहलिल किताबी वक़फ़न, मिन अहलिल किताब. ऐन नून ज़ेर ऐन, दाल ज़बर दा, ऐन दा, ذال لام زير ذل، عند ذل. عين را زبر عر، عند ذي العر. شين زير شي، عند ذي العرش وقفا، عند ذي العرش. يا ميم زبر يم، نون زبرنا، يمنع. عين واو بيش عو، يمنع. نون لام زبر نل، يمنعون. ميم ألف زبر ما، يمنعون الماء. عين واو بيش عو، يمنعون الماء. نون زبرنا، يمنعون الماعون وقفا، يمنعون الماعون. واو زبر و، ها بيش هو، وهو. واو لام زبر ول، وهو ال. غين زبر غ، وهو الغ. فا واو بيش فو، وهو الغفور. را پیش رو، وهو الغفور. را لام پیش رل. واو زبر و، دال واو پیش دو، دال پیش دو. وهو الغفور الودود وقفا، وهو الغفور الودود. ذال لام پیش ذل، عين را زبر عر، ذو العر. شين لام زير شل، ذو العرش. ميم زبر ما، جيم يا زير جي، دال پیش دو، ذو العرش المجيد وقفا، ذو العرش المجيد. यहाँ तक हमने इस सबक का हिज्जे कर लिया। अब हम इसी सबक का रमा पढ़ेंगे। तो आप देखिए, ये जो लंबी लंबी आयत यहाँ पर लंबी लंबी लाइनें लिखी हुई हैं, यही कुरान पाक में भी आपको इसी तरह लंबी लंबी आयत आएंगी। तो ये इस सबक में आप मश्क कर लें इंशाअल्लाह, तो आपको आगे कुरान में इसी तरह ही हिज्जे होगा जैसे मैंने यहाँ पर इस लाइनों का हिज्जे किया है। तो वहाँ आप कुरान पाक को बआसानी पढ़ सकते हैं। तो देखिए, लैलतुल क़द्री वक़फ़न, लैलतुल क़द्र।
अखरजतिल अर्दु वक़्फ़न अखरजतिल अर्द मिन अहलिल किताबि वक़्फ़न मिन अहलिल किताब इंद ज़िल अर्शि वक़्फ़न इंद ज़िल अर्श यमनऊनल माऊन वक़्फ़न यमनऊनल माऊन वहुवल गफूरुल वदूद वक़्फ़न वहुवल गफूरुल वदूद ज़ुल अर्शिल मजीद वक़्फ़न ज़ुल अर्शिल मजीद। अगर आपने इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया तो इस चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। अगर आप कुरान पाक को तजवीद के साथ और तफसीर के साथ सीखना और समझना चाहते हैं तो हमारे इस चैनल के साथ जुड़े रहें, इंशाअल्लाह आपको बहुत फ़ायदा होगा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।